पसंद से अपनी शादी नहीं करोगे। अच्छा, फिर ये बीजेपी वाले हमारे को बोलेंगे नहीं नहीं ओवैसी जो है बच्चों को ज्यादा पैदा करने के लिए मुखालिफत कर रहा है, तो बोलते हैं ना। आपको मालूम कि इनसे पूछिए टीएफआर क्या होता है, ये संघियों से। हम एक टीवी प्रोग्राम में थे, टीवी प्रोग्राम में रिकॉर्डिंग में थे, तो वहां बीजेपी के बड़े नेता बैठे थे। हमने कहा बताओ उत्तर प्रदेश में टीएफआर कितना है? बोले वो क्या होता। उत्तर प्रदेश में टीएफआर गिरा है सबका, यानी अगर आज 100 लोग पैदा हुए तो क्या उतने लोग मर रहे? तो जितने पैदा हो रहे हैं उत्तर प्रदेश में उससे ज्यादा लोग मर रहे हैं। उसको टीएफआर समझाने के लिए मोटा मोटा टीएफआर गिरा है, इनको पता ही नहीं है। भारत में टीएफआर गिरा है, बच्चे बहुत पैदा हो रहे, तो बच्चों का कानून बना दो, बच्चों का बनाओ। सुप्रीम कोर्ट में जाकर मोदी ने कहा सुप्रीम कोर्ट को कि माय लॉर्ड, भारत में 2 बच्चों के कानून की जरूरत नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि हमारी आबादी में टीएफआर आ चुका है। पूरी विश्व में, पूरी दुनिया में अगर कोई नौजवान मुल्क है तो भारत है। 60% से कम और आबादी हमारे 40 साल से नीचे की है। भारत के वजीर आजम ने, भारत की सबसे बड़ा ताकत ये डेमोग्राफिक डिविडेंड है। क्या किया इन्होंने? कुछ नहीं किया। सुप्रीम कोर्ट को बोल दिया नहीं बना सकते कानून। अब बोलेंगे नहीं नहीं, बच्चों को टाइम मिलना चाहिए बच्चे पैदा करने में। अरे तुम कौन होते डिसाइड करने वाले? वो बैठ के डिसाइड करेंगे कब पैदा करना नहीं करना। तो बोलेंगे नहीं पढ़ाई कैसा होगी? अरे तुमने कौन सा कॉलेज खोला बताओ यूपी में? महिलाओं के लिए कौन सा कॉलेज खोला? क्या किया तुमने भारत में बताओ? कुछ नहीं किया, सिर्फ कानून बनाने जा रहे हैं। देश के प्रधानमंत्री कानून बनाने जा रहे हैं। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, फिर आप ये भी जानते हैं कि मजलिस के खिलाफ तो बहुत सी बात है। इनका उत्तर प्रदेश का डिप्टी सीएम जनाब मौर्य साहब, केशव प्रसाद मौर्य है ना? हाँ। अब उन्होंने कहा कि सर पे टोपी पहनने वाले, लुंगी पहनने वाले ये किसी को डराते थे। मौर्य जी, आपका समाज मौर्य है, आप हमारे बारे में सोचना छोड़ दो। आप, हम सर पे टोपी रखेंगे, चाहे आप कुछ भी कर लो, हम दाढ़ी छोड़ेंगे, मगर आप अपनी बात करो। बाबा ने आपको स्टूल पे बिठा दिया, बाबा ने इनको स्टूल पे बिठा दिया। बताओ, आप अपने मौर्य समाज के जिम्मेदार लीडर हैं, एक ठाकुर ने आपको स्टूल पर बिठा दिया और हमको बोल रहे हैं टोपी लूंगी। पहले अपने बारे में सोच लो आप। अच्छा, फिर उत्तर प्रदेश के बारे में बाबा बहुत बोलते हैं योगी। आपको मालूम होना चाहिए कि नीति आयोग, मोदी की नीति आयोग की रिपोर्ट कहती है कि मेरठ में 21% लोग गरीब हैं, जिसमें गरीब में खाने को खाना नहीं है, स्कूल के लिए फीस नहीं है। ये नीति आयोग की रिपोर्ट है। अब कौन सा काम उत्तर प्रदेश में हो रहा है? अच्छा, फिर नरेंद्र मोदी बोलते सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। बनारस गए तो अपने भाषण में नरेंद्र मोदी ने औरंगजेब और शिवाजी का नाम ले लिया। आपने सुना ना कि क्या कहा? शिवाजी का नाम लिया। मोदी जी, क्या आप जानते शिवाजी की तारीख को? पूछो इन संघ परिवार के लोगों से, क्या तुम जानते शिवाजी की तारीख को? ये बोलेंगे शिवाजी मुसलमानों का खिलाफ था। नहीं था शिवाजी दीवाने, शिवाजी मुसलमानों का खिलाफ नहीं था। शिवाजी, पूछो इन बीजेपी वालों से कि शिवाजी की नेवी का चीफ कौन था, उसके बहरिया का? शिवाजी के तोप का चीफ कौन था? शिवाजी के साथ आगरा के किला में कौन था? शिवाजी जब आगरा के किला से भाग रहे थे तो कौन मुसलमान जिसका बेटा मुगलों ने उसको किडनैप कर लिया, अपनी जान दे दिया, ये पूरे के पूरे मुसलमान थे शिवाजी के साथ।
शिवाजी। नरेंद्र मोदी, आप शिवाजी को जाने ही नहीं। शिवाजी के साथ आपको मालूम है मदारी मेहतर मुसलमान, इब्राहिम खान, दौलत खान, सिद्दी हिलाल, ये पूरे, और शिवाजी को एक सूफी बुजुर्ग थी, उसका नाम याकूब बाबा। मोदी जी, शिवाजी को अगर आप इतना मानते, बताओ आपके अतराफ में कौन मुसलमान है? कौन तुम्हारे अतराफ में मुसलमान है? तुम भारत के वजीर आजम हो, आप शिवाजी का नाम ले रहे हैं तो बताओ। मगर हम भारत के वजीर आजम से पूछना चाहते हैं कि क्या ज्ञानवापी ऐसा हो रही? मैं ज्ञानवापी मस्जिद के बारे में कह रहा था कि क्या मोदी सरकार ज्ञानवापी मस्जिद को खूबसूरत नहीं बना सकती? क्या दिल्ली के जामा मस्जिद की तारीखी मस्जिद जो आज उसकी खस्ता हाल हो चुकी है, उसकी तामीर नहीं कर सकती? जब सबका साथ, सबका विकास की बात होती है तो क्या मथुरा में जो मस्जिद अच्छा नहीं किया जा सकता? क्या अजमेर की दरगाह को खूबसूरत नहीं बनाया जा सकता? मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये भारत के वजीर आजम की पॉलिसी है। सबका विश्वास, सबका विकास की बात करते हैं, सिर्फ ज़बानी खर्च करते हैं, इनके पास कुछ नहीं है। आज उत्तर प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर नाम की चीज नहीं है। यही मीरठ में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के रुकने बल्दिया जुबैर अंसारी को गोली मारकर उनको हलाक कर दिया गया। 3 महीने से 4 महीने से ज्यादा हो गया और बीजेपी की सरकार और मीरठ की पुलिस कातिल को नहीं पकड़ सकी। क्यों नहीं पकड़ सकी? क्योंकि जुबैर अंसारी को जिन्होंने कत्ल किया, पुलिस और हुकूमत जानती है कि किसने जुबैर अंसारी को मारा। उत्तर प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर नाम की कोई चीज बाकी नहीं रही। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आज आपके पास, जैसा कि शौकत साहब ने कहा कि मुर्गी काटने पर मुकदमा, अब हर चीज पर मुकदमा। 20 दिसंबर 2019 को
NRC کے خلاف احتجاج ہوا، 5 لوگوں پر گولی کر دیا گیا، 26 لوگوں پر NSA لگایا گیا۔ ہمارے انصاری برادری کے لوگ اپنے پاور لوم انڈسٹری کے لیے ایک فلیٹ ریٹ کی بات کر رہے ہیں، تو سرکار نہیں کرنا چاہتی۔ یہ عام ریٹرننگ لائسنس نہیں دیا جاتا۔ اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ امت شاہ نے 2012 میں میرٹھ کو آ کر یہ وعدہ کیا تھا یہاں کے وکلاؤں سے کہ میرٹھ میں ایک ہائی کورٹ کی برانچ ڈالی جائے گی، بینچ ڈالا جائے گا، اس کا بھی وعدہ نہیں پورا کر سکے۔ بتائیے آپ، رک کر میرٹھ میں امت شاہ نے کہا تھا 2017 میں کہ یہاں پر میرٹھ میں ہائی کورٹ کی ایک بینچ ڈالی جائے گی، وہ بھول گئے۔ ہر اعتبار سے بی جے پی نے جو 5 سال کا موقع اتر پردیش کی جنتا نے ان کو دیا، وہ اس میں ناکام ثابت ہوئے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میری آپ سے گزارش ہے کہ ڈرنے اور گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ لوگ آ کر کہتے رہیں گے کہ ووٹ ڈالنا ہے، یقیناً ڈالیے ووٹ، مگر آپ کو اب کی بار اپنی پارٹی مجلس اتحاد المسلمین کو کامیاب کرنا ہے۔ آپ کو ہمت سے اور حوصلے کے ساتھ مجلس کے امیدواروں کو کامیاب کرنا ہے۔ یاد رکھیے کہ بھارت ہو یا اتر پردیش ہو، ہم اپنے ملک کی جمہوریت کو اسی وقت مضبوط کریں گے جب ہم اپنی ایک علیحدہ سیاسی لیڈرشپ کو پیدا کریں گے۔ مسلمانوں کی آواز بھارت کی سنسد میں، اتر پردیش کی ویدھان سبھا میں اٹھنی چاہیے۔ جب تک آپ اپنے مسائل کو نہیں اٹھائیں گے، بتائیے، شکایت مجھے آپ سے کہ الطاف کو مار دیا گیا کاش گنج میں، فیصل کو مار دیا گیا اناؤ میں، زبیر انصاری کو گولی مار دی گئی، بتائیے یہ ظلم کا خاتمہ کب ہوگا؟ یہ ناانصافیوں کا خاتمہ اس وقت ہوگا جب آپ متحد ہو کر اپنی ایک سیاسی طاقت کو بنائیں گے۔ ہاں، میں جانتا ہوں اتر پردیش میں آئے دن کوئی نہ کوئی واقعہ مسلمانوں پر ظلم کیا جاتا ہے، مگر میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یاد رکھو کہ مکہ کی سرزمین ہے، مکہ کی سرزمین ہے، بلال حبشی ہے، اور حضرت بلال امیہ بن خلف کے غلام ہے، اور حضرت یاسر بن عمار کو کوڑے مارے جا رہے ہیں۔ امیہ بن خلف یاسر بن عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوڑے مارتا ہے، تھک جاتا ہے۔ ابو جہل مارتا ہے، تھک جاتا ہے۔ ابو لہب مارتا ہے، تھک جاتا ہے۔ اور پھر امیہ بن خلف حضرت بلال حبشی سے کہتا ہے کہ بلال اب تم مارو، تم طاقتور ہو۔ حضرت بلال پریشان ہے، اسلام قبول کر چکے ہیں۔ حضرت عمار کے قریب جاتے ہیں تو حضرت عمار کہتے ہیں کہ بلال آپ بھی مجھے 2-3 کوڑے مار دیجئے، مگر یہ مت کہیے کہ آپ نے اسلام کو قبول کر لیا، مار لو مجھے بھی 2-3 کوڑے تم۔ امیہ بن خلف جو ان کا جنہوں نے حضرت بلال کو خریدا تھا، وہ پکار کر کہتا ہے بلال مارو اس کو۔ حضرت بلال حضرت عمار بن یاسر کی طرف دیکھتے، ابو لہب کی طرف دیکھتے، حضرت عمار بن یاسر کی طرف دیکھتے، امیہ بن خلف کی طرف دیکھتے، حضرت یاسر بن عمار کی طرف حضرت بلال دیکھتے اور ابو جہل کی طرف دیکھتے ہیں اور پکار کر کہتے کہ سنو یاسر بن عمار، جب تم اس اللہ وحدہ لا شریک کو ماننے والے ہو، جب تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلامی کا اعلان کر چکے، تو جب تم اللہ کے دین کے لیے کوڑے کھا سکتے ہو تو بلال بھی تمہارے لیے کوڑے کھائے گا۔ اور پکار کر امیہ بن خلف کو کہتے ہیں کہ اکیلا یاسر بن عمار کوڑے نہیں کھائے گا، بلال بھی کوڑے کھائے گا اور تمہاری مصیبت کا مقابلہ کرے گا۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، کبھی بھی حالات سے مایوس مت ہو۔ اللہ قرآن میں فرماتا لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو۔ حضرت بلال کو کیسی تکلیف دی جاتی تھی مکے کی سرزمین پر، ریت پر لٹا کر گرم گرم پتھر حضرت بلال کی پیٹھ پر رکھ دیے جاتے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب حضرت بلال کی تکلیف دیکھی تو آنکھ میں آنسو آ گئے رحمت اللہ عالمین کے۔
اور دعا کی یا اللہ حضرت بلال کے پر کچھ آزاد کر دے اس تکلیف سے. صدیق اکبر کہتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ میں آنسو دیکھ کر کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ کی آنکھ میں آنسو کیسے ہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں بلال کی تکلیف کو برداشت نہیں کر سکتا کہ ہے کہ جو بلال کو خرید کر آزاد کر دے. صدیق اکبر جاتے ہیں حضرت عباس سے کہتے ہیں جو اس وقت تک اسلام نہیں قبول کیے، ان سے کہتے ہیں کہ جاؤ امیہ بن خلف سے بات کرو کہ اس کو آزاد کرے اور کیا قیمت ہوگی ہم دے دیں گے. امیہ بن خلف راضی نہیں ہوتا. صدیق اکبر جب آ کر کہتے ہیں کہ میں خریدنا چاہتا ہوں، آزاد کرنا چاہتا ہوں حضرت بلال کو، تو ظالم امیہ بن خلف کہتا ہے کہ میں نے 50 دینار میں حضرت بلال کو خریدا، 1000 دینار دینا پڑے گا، اور تمہارے پاس جو دو رومی غلام ہے اس کو بھی دینا پڑے گا. صدیق اکبر راضی ہوتے ہیں. حضرت بلال کو جب اٹھاتے تو حضرت بلال سیرت کی کتابوں میں آیا کہ حضرت بلال جس طرح ہم سجدے میں ہوتے ہیں اس طرح سجدے میں گرے ہوئے اور جسم پر گرم گرم پتھر لگے ہوئے اور خون بہ رہا ہے. صدیق اکبر حضرت بلال کو اٹھاتے ہیں، اپنے گھر کو لے کر جاتے ہیں، ان کی صفائی کرتے ہیں، کپڑے پہناتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں کہ چلو. حضرت بلال رونا شروع کر دیتے ہیں. انہوں نے زندگی میں اپنے باپ کی محبت نہیں دیکھی تھی، حضرت بلال نے خوب روتے ہیں. تو صدیق اکبر ان سے کہتے ہیں کہ بلال یہیں پر رو لینا، آقا کے سامنے نہیں رونا، میں دنیا کا رونا دیکھ سکتا ہوں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنکھ میں آنسو کو برداشت نہیں کرتا. دونوں مل کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال کا استقبال کرتے ہیں اور صدیق اکبر سے کہتے ہیں کہ تم نے بہت بڑا کام کیا، شکریہ. یہ صدیق اکبر حضرت بلال سے کہتے ہیں کہ رسول اللہ کے سامنے رونا نہیں، صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے. وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کہتے ہیں یا رسول اللہ میری ساری دولت آپ پر قربان، آپ نے کیسے شکریہ کہا، یہ دولت آپ کی ہے. اب آپ اندازہ لگائیے کہ وہ حضرت بلال جس کو مارا جا رہا تھا، پیٹا جا رہا تھا، اللہ کے رسول نے دعا کی، وہ بلال آزاد بھی ہوئے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال سے کہا کہ آؤ بلال میرے سینے سے لگ جاؤ. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یاد رکھو یہ ظلم ختم ہوگا، یہ ظلم ختم ہوگا انشاءاللہ تعالی. جو لوگ آج مظلوموں پر ظلم کر رہے ہیں، تم ختم ہو گئے، تمہارا ظلم ختم ہوگا، تم ختم ہو گئے، تمہارا وجود اس زمین سے اللہ مٹائے گا انشاءاللہ. تمہارا ظلم ہمارے حوصلوں کو، ہمارے پیروں میں ڈگمگاہٹ نہیں پیدا کرے گا. تم جتنا ظلم کرو گے ہمارے حوصلے بڑھتے جائیں گے، تم جتنا دباؤ گے اتنا اٹھیں گے انشاءاللہ تعالی. کیونکہ اللہ نے قرآن میں فرما دیا جنہوں نے اللہ پر ایمان لایا اور ڈٹ گئے زمین پر، اللہ ان کی فرشتوں سے مدد کرتا. تو تم ڈٹ جاؤ زمین پر، تم ڈٹ جاؤ زمین پر، ہمت مت ہارو. جیسا کہ کسی شاعر نے اچھا کہا، ادھر آ ستمگر ہنر آزمائے، ادھر آ ستمگر ہنر آزمائے، تو تیر آزما ہم جگر آزمائے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، تاریخ میں بھری پڑی ہے حضرت بلال کی وہ تکالیف ہمارے سامنے. حضرت سمیہ کو نیزہ مار کر ان کا حمل ساکت کر دیا گیا. حضرت سید الشہداء حضرت حمزہ کی لاش سے کیا کیا گیا تھا. تو تم کیا سمجھ رہے ہو کہ ہم پر جو ظلم کیا جائے گا؟ ارے میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، کامیابی انشاءاللہ تعالی آپ کے قدم چومے گی، کامیابی قدم چومے گی. جو لوگ آج ظلم کر رہے ہیں، یاد رکھو اقتدار ہمیشہ کسی کے پاس رہنے والا نہیں ہے، اقتدار جائے گا انشاءاللہ تعالی. جو لوگ آج ظلم کر رہے ہیں طاقت کے بلبوتے پر، اقتدار کے نشے میں آ کر، کل تمہارے پاس اقتدار نہیں ہوگا، کل تمہارے پاس اقتدار نہیں ہوگا. اور میرے عزیز دوستوں، نوجوانوں، ہمیشہ آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اپنے دل پر بھروسہ کرو، دماغ پر مت کرو.
दिमाग तुमको डराएगा। जब हजरत बिलाल को उमैया बिन खलफ ने कहा कि लो घोड़ा लेकर मारो, तो हजरत बिलाल की नीयत साफ थी। वो देख रहे थे कि अगर मैं नहीं मारूंगा तो आग में डाला जाऊंगा, मुझे मारा जाएगा। मगर दुनिया ने देख लिया कि हजरत बिलाल ने सच्चाई का साथ दिया, हजरत बिलाल ने अपने दिल को माना और सच्चाई का हक का साथ दिया। तो वो उरूज पर पहुंचे। कौन से उरूज पर? कि जब मक्का फतह हुआ तो मक्के की छत पर खड़े होकर सियाफाम हजरत बिलाल ने, साहबी रसूल ने नमाज दी। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, नौजवानों, याद रखो, किसी शायर ने अच्छा कहा था, अकल को तनकीद से फुर्सत नहीं, अकल को तनकीद से फुर्सत नहीं, इश्क पर ईमान की बुनियाद रखो, इश्क पर ईमान की बुनियाद रखो। अगर तुम यही डरते रहोगे बीजेपी आ जाएगी, बीजेपी आ रही तुम्हारी ओर से नहीं, बीजेपी आ रही है तो हिंदुओं की ओर से आ रही है, मुसलमानों की ओर से नहीं आ रही बीजेपी। ये बात तुमको कोई नहीं कहेगा, ये बात तुमको कोई नहीं कहेगा। मैं तुम्हारे दरमियान में खोल कर कह रहा हूं, मैं किसी मजहब का खिलाफ नहीं हूं, मैं किसी मजहब का खिलाफ नहीं हूं, ना कभी रहूंगा। सत्य बयान कर रहा हूं, बल्कि मेरी तो ख्वाहिश है कि मंजलिस के साथ दलित भी खड़ा हो हमारा भाई, मंजलिस के साथ हमारे ओबीसी समाज के भाई और उनकी बरादरियां खड़े हो जाए। हम तो चाहते हैं कि पूरा वंचित समाज एक जगह पर हो जाए, ये हमारी कोशिश है। मगर ये आकर कहना कि बीजेपी आ जाएगी, अरे बीजेपी मेरी वजह से नहीं आ रही है, बीजेपी आ रही है तो किसी और की ओर से आ रही है। वो मोदी का दीवाना हो चुका है, हम नहीं हुए हैं। उनके दिलो दिमाग पर मोदी छा चुका है, हमारे दिलो दिमाग पर मोदी नहीं छाया हुआ है। वो उनके तरफ भाग रहे और ये आकर ये समाजवादी के लोग, इन्हें ऐसा हो जाएगा, ओवैसी ऐसा बोलता है। अरे भाई मेरे, तुम्हारे दो पार्टी के एमपी कल कुछ बात बोल दिए तो तुम उनकी तरफदारी, उनका दिफा नहीं कर सकते। एक 90 साल के सांसद है, बुजुर्ग है, उनकी बेहद इज्जत करता हूं मैं, वो अपनी राय भी नहीं रख सकते। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मेरी आपसे दबन गुजारिश है कि हमारे मसाइल हैं, तकालीफ है, मुश्किलात है, मगर हमको इस बार अपनी पार्टी को मजबूत बनाना है। डरने और घबराने की जरूरत नहीं है। अपने विधायक को यहां से कामयाब करिए आप, और ये लोग आएंगे, बहुत सी बातें करेंगे, मगर मुसलमान का नेता कौन है बताओ? समाजवादी में कोई नहीं हो सकता, खाली यादव है, बीएसपी में बहन जी है, ये सब क्या रहेंगे? तुम छल्ले बन के रहेंगे वहां पर, इनकी कोई अहमियत नहीं है वहां पर। ये सामने नहीं ठहर सकते उन लोगों के, पार्लियामेंट में तकरीर नहीं कर सकते। जब हमारी पार्लियामेंट में तकरीर होती तो बोलते ओवैसी भाई आपकी तकरीर सुननी आए। मैंने कहा तुम क्यों नहीं बोलते? बोले हमारी मजबूरी है। आप बताइए काहे की मजबूरी? 19% है, जीतो, कामयाब हो और अपनी आवाज मसाइल को उठाओ। उत्तर प्रदेश में इंशाअल्लाह ताला मजलिस इत्तेहाद और मुस्लिमीन यकीनन पूरे वंचित समाज के साथ काम करने के लिए तैयार है। अभी हमको कोई कह रहा था कि ओवैसी साहब कौन हमको हमारे साथ लेकर जाएगा? हमारा एक दोस्त है, फोन किए थे कि हमारे साथ हमको कौन लेकर जाएगा। मैंने कहा फिक्र मत करो, जब हशर का मैदान होगा रसूल अल्लाह हम सबको लेकर जन्नत में जाएंगे। हमको उनका साथ काफी, अल्लाह हमारे लिए काफी है। अरे दुनिया फानी होने वाली है, हम कोशिश करना हमारे हाथ में, ओवैसी कोशिश करेगा। आप हमारा साथ दो, नियतों का दिल का हाल अल्लाह जानने वाला है। कामयाबी अल्लाह देगा, उरूज अल्लाह देगा और जालिमों का अल्लाह खातिमा करेगा।